अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तानी टीम के हेड कोच माइक हैसन ने बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान के बारे में स्टेटमेंट दिया है, और ऐसे वक्त में स्टेटमेंट दिया है जब एशिया कप में इंडिया के ख़िलाफ़ मैच होने वाला है। और पाकिस्तान और इंडिया का मैच जो है यकीनी तौर पर उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट वाला मैच होता है। कोच हैसन ने ऐसे वक्त में ये वाला बयान क्यों दिया है, और मुसलसल पाकिस्तान का टूर जब जारी था ट्रायंगुलर सीरीज़ का, उससे पहले जब पाकिस्तान में मौजूद थे तो बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान के बारे में उन्होंने यही स्टेटमेंट दिया था। दूसरी बार ये स्टेटमेंट दिया है, और ये कोच माइक हैसन जो है ये गैरी कर्स्टन बनने की कोशिश कर रहे थे। सिलेक्शन के अंदर अपना हिस्सा मांग रहे थे और बता रहे थे कि कुछ खिलाड़ियों को मैं खुद सेलेक्ट करना चाहता हूँ। उनमें बाबर आजम भी शामिल थे, और उस वक्त आकिब जावेद ने उनकी बात को जो है वो यकसर मुस्तरद कर दिया। अब कोच माइक हैसन जो है उन्होंने एक बार फिर ये वाला बयान दिया है, और इससे अंदाज़ा होता है कि कोच जो है उनकी बोर्ड के साथ और ख़ास तौर पर आकिब जावेद के साथ जो है वो बनती हुई नज़र नहीं आ रही है। जो उनको टीम सेलेक्ट करके दी जा रही है वो उससे मुतमईन नहीं है। कुछ और खिलाड़ी जो इस टीम से बाहर हैं वो उनकी टीम के अंदर शमूलियत के ख्वाहिशमंद हैं, और इसीलिए उनके जो है वो कुछ ऐसे बयान सामने आ रहे हैं जो पाकिस्तान की टीम सिलेक्शन और मैनेजमेंट के ख़िलाफ़ जाते हुए नज़र आ रहे हैं, यानी कि पीसीबी के जो डायरेक्शन है उसके खिलाफ जाती हुई नजर आ रही है। आगे चलकर ये मामला क्या रुख इख्तियार करेगा, ज़रा इस वीडियो के अंदर आगे जान पाएंगे। ये माइक हैसन जो है उन्होंने बयान दिया, उन्होंने एक बार फिर कहा कि बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान जो हैं वो हमारे फ्यूचर प्लान का हिस्सा हैं। कोई नहीं कह सकता कि इन लोगों को जो है वो T20 फॉर्मेट से हटा दिया गया है, अलग कर दिया गया है। हाँ, अगर ये लोग अपना स्ट्राइक रेट सही करें, रिजवान ने किसी हद तक कैरेबियन प्रीमियर लीग के अंदर कर लिया है, जैसा कि अपनी टीम को उन्होंने जितवाया, 80 से ज़ायद रन किए, और इस तरह उन्होंने अपनी टीम को जो है मैच के अंदर फतह दिलवाई। स्ट्राइक रेट उनका 120 प्लस था, और एक आध मैच के अंदर उन्होंने इस तरह की कारकर्दगी दिखाई है। उसके अलावा ओवरऑल अगर उनकी कारकर्दगी देखी जाए तो उनके स्ट्राइक रेट का मसला बरकरार है। बाबर आजम को अभी कोई मौका ही नहीं मिला है, चांस ही नहीं मिला है। बिग बैश लीग जो है वो होनी है, और उसके बाद जो है बाबर आजम उसके अंदर क्या कारकर्दगी दिखाते हैं, अपना स्ट्राइक रेट सही करने की कोशिश करते हैं या उसको सही कर पाते हैं, तब जाकर उनकी सिलेक्शन के बारे में बात होगी। तो इस तरह से कहा यह जा सकता है कि अभी भी इन दोनों की टीम के अंदर शामिल होने की बातें जो है वो इतनी ज़्यादा कुछ आसान नहीं है जितनी हम लोग समझ रहे हैं, या जितनी बाबर आजम और रिजवान के फैन समझ रहे हैं। अब सूरत हाल ये है कि माइक हैसन ने तो ये वाली बात कह दी, बाबर आजम जो है उनको अपने तौर पर स्ट्राइक रेट को सही करना पड़ेगा, और पाकिस्तान के अंदर जो है इतना ज़्यादा प्रेशर बाबर आजम के ऊपर और मोहम्मद रिजवान के ऊपर है। ख़ास तौर पर जब ये लोग मसला कहाँ पे आया, जब इन लोगों दोनों ने ओपनिंग करना शुरू की। शुरू में तो इनकी ओपनिंग जोड़ी जो है वो बहुत कामयाब रही थी। इंडिया के खिलाफ मैच जो है इन्होंने वन साइडेड तरीके से 10 विकेटों से इंडिया को हराया था, और उसके बाद इन दोनों की जोड़ी को जो है वो कहा जा रहा था कि ये ओपनिंग जोड़ी जो है पक्की हो गई है। वो बैटिंग जो इंडिया के खिलाफ मैच के अंदर बाबर आजम ने और मोहम्मद रिजवान ने की थी, जिस स्ट्राइक रेट के साथ की थी और जिस तरह जारियाना अंदाज में खेली थी, उसके बाद इन दोनों ने इस तरह की कोई इनिंग नहीं खेली, जिसकी वजह से इन लोगों के स्ट्राइक रेट की बातें सामने आने लगी। और ख़ास तौर पर पावर प्ले के अंदर 6 ओवर के अंदर बाबर आजम और रिजवान जिस तरह बॉलों को ज़ाया करते थे और दूसरे खिलाड़ियों को प्रेशर आता था, ख़ास तौर पर 10 ओवर के बाद जो है जो खिलाड़ी आते थे उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आता था। ये लोग अपने 40-50 रन करके आउट हो जाते थे, और सारा प्रेशर जो है वो मुखालिफ अपने ही खिलाड़ियों के ऊपर आता था, और वो मारने के चक्कर के अंदर जो है वो आउट हो जाते थे। इस तरह पाकिस्तानी टीम का सत्यानाश हुआ, कबाड़ा हुआ, और ये दोनों खिलाड़ी जो हैं रैंकिंग के अंदर ऊपरी नंबर के ऊपर है, यानी कि पहले और दूसरे नंबर के ऊपर आते रहे। कभी कोई पहले नंबर पर था, कभी कोई पहले नंबर पर था। इस तरह जो है इन लोगों ने कहा यह जाता है कि टीम का कबाड़ा किया, और हमने खुद भी देखा कि इन लोगों ने अपने स्ट्राइक रेट के चक्कर में पाकिस्तानी टीम का बेड़ा गर्क कर दिया। अब भी कोच माइक हैसन और इससे पहले गैरी कर्स्टन जो थे वो भी यही सोच रखते थे, और कहा यह जाता है कि ये दोनों खिलाड़ी जो हैं कोचिस को सबसे पहले कन्विंस करते हैं अपने तौर पर कि इन लोगों की टीम के अंदर जगह ज़रूर बनती है, बननी चाहिए। और वैसे भी बाबर आजम जैसा खिलाड़ी जो है उसको कोई भी बैनुल-अक़वामी टीम के अंदर या कोई भी ऐसा बड़ा कोच या कोई दूसरी टीम का खिलाड़ी जो है वो कभी भी ये नहीं कहेगा कि लोग छोटे खिलाड़ी हैं। ख़ास तौर पर बाबर आजम को हमेशा हर कोई जो है वो एहतराम के साथ जो है इन लोगों के साथ पेश आता है। लेकिन ये लोग क्या करते हैं पाकिस्तानी टीम के साथ ये ज़्यादातर लोगों को नहीं पता, और इसलिए लोग जो हैं वो इनका एहतराम भी करते हैं
اور پاکستان کے اندر جو ٹیم کے ہارنے کی وجوہات تھیں اور ٹیم کے جب پوسٹ مارٹم ہوا، جب پتہ چلا کہ کیا سازشیں ہو رہی ہیں، کیا یاریاں نبھائی جا رہی ہیں، تو اس سے اندازہ ہوا کہ یہ دونوں کھلاڑی جو ہیں یہی لوگ جو ہیں پاکستانی ٹیم کے جو ہے وہ اس کے مستقبل کو تابناک کرنے کے بجائے اس کو تاریک کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس لیے اب صورتحال یہ ہے کہ بابر اعظم اور محمد رضوان دونوں ٹیم سے باہر ہیں، اور اب مائک ہیسن جو ہمارے ٹیم کے کوچ ہیں وہ یہ والی بات کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ دونوں کھلاڑی جو ہیں جلد ٹیم کے اندر واپس آئیں گے اور اپنا اسٹرائک ریٹ یہ لوگ دور کر لیں، صحیح کر لیں، 120 130 پلس کر لیں۔ یہ ایسا لگتا ہے جیسے ہوا میں تیر چلانے والی بات ہے۔ مائک ہیسن نے بیان تو دے دیا ہے، وہ ان کو کسی بھی طرح سلیکشن کمیٹی کو اور عاقب جاوید کو یہ کنونس کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے، اسی لیے دونوں کے درمیان یعنی کہ عاقب جاوید اور مائک ہیسن کے درمیان جو ہے وہ ایک طرح سے خلش پیدا ہو گئی ہے۔ مائک ہیسن جو ہے عاقب جاوید کو یہ کنونس کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے کہ کسی طرح جو ہے وہ بابر اعظم کو ٹیم کے اندر شامل کیا جائے۔ بابر اعظم کی کارکردگی 0/0 تھی جس کی وجہ سے ان کو ٹیم سے باہر کیا، اور اب جو ہے وہ ان کو ٹیم کے اندر واپس آنے کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑے گی، اور محنت اس صورت میں کرنی پڑے گی جب آپ اچھے اسٹرائک ریٹ کے ساتھ مخالف ٹیموں کا سامنا کریں۔ اس کے لیے آپ کو ضرورت ہے میچز کی، میچز آپ کے پاس اتنے زیادہ ہیں نہیں، اور اگر کوئی میچ ملتا بھی ہے، کوئی سیریز ملتی بھی ہے یا کوئی لیگ ملتی بھی ہے جیسے کہ رضوان کو بھی ملی ہوئی ہے، انہوں نے اتنے زیادہ میچز کھیلنے کے بعد ایک میچ کے اندر اس طرح کی کارکردگی دکھائی ہے۔ اس کے علاوہ بابر اعظم کے پاس اگر بگ بیش لیگ کی لیگ آتی ہے تو اس وقت ان کی پرفارم کیسی ہوگی اور کیا وہ اسٹرائک ریٹ کو صحیح کر پائیں گے یا نہیں، جو ڈیمانڈ پاکستان کی کرکٹ کی ہے اس کو صحیح طور پر ادا کر پائیں گے یا نہیں۔ اگر کر دیا تو پھر سوچا جائے گا کہ بابر اعظم کو جو ہے وہ دوبارہ اس وقت تک ان کی ایج کتنی ہو جائے گی، رضوان کی ایج کتنی ہو جائے گی، اور جو ماڈرن کرکٹ کے بارے میں ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے پاکستان کے اندر، یہ ماڈرن کرکٹ جو ہے ینگ کھلاڑیوں کا گیم ہے۔ اس کے اندر کیا آپ 30 پلس کھلاڑی کو جو ہے وہ ٹیم کے اندر شامل کریں گے ایسے وقت کے اندر جب کھلاڑی اس موڑ کے اوپر ہو کہ کچھ عرصے کے بعد اس کو ریٹائرمنٹ لینا پڑے؟ 30 سال کے بعد ویسے ہی ایز اے بیٹر ایز اے بالر جو ہے وہ بہت سے کم کھلاڑی جو ہیں وہ سروائیو کر پاتے ہیں، بہت سی فٹنس مسائل پیدا ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ کرکٹ کو محدود کرتے ہیں۔ لوگ جو ہے وہ اس 30 سال کے بعد T20 کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لینے کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو ہے وہ 30 کے بعد جو ہے وہ کھلاڑیوں کو پاکستانی ٹیم کے اندر جو ہے وہ واپسی کے بارے میں جو ہے وہ سوچا جا رہا ہے اور ان کی باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ ایک الگ ہی معاملہ ہے، الٹی نہر بہہ رہی ہے، اور یہاں پر جو ہے جو کچھ بھی کیا جائے وہ کم ہے۔ بابر اعظم جو ہے ان کو ٹیم کے اندر شامل کرنے کے بارے میں بہت زیادہ زور دیا جاتا ہے کہ سلمان علی آغا کا اسٹرائک ریٹ بھی اتنا اچھا نہیں ہے، محمد حارث کا بھی اسٹرائک ریٹ اتنا اچھا نہیں ہے، فخر زمان کے اسٹرائک ریٹ جو چل رہے ہیں پچھلے 10 میچز کے اندر وہ بھی بابر اعظم سے کم ہے۔ تو ایک جواز پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ بابر اعظم جو ہے وہ ٹیم کے اندر ہونے چاہیے، ٹیم کا حصہ بننے چاہیے۔ اسی لیے ہمارے کوچ مائک ہیسن نے بھی اسی طرح کا بیان دیا۔ اب سوال ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی تو جواب بنتا ہی ہے۔ مائک ہیسن نے یہی جواب دیا جو پچھلی دفعہ جواب دیا تھا، اس کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی جواب نہیں تھا۔ ٹیم کو اسی طرح لے کر چلنا ہے اور اسی طرح انہی کھلاڑیوں کے ساتھ ٹیم آگے بڑھنی ہے۔ ہماری یہی کوشش ہونی چاہیے کہ اب جو کھلاڑی ٹیم کے اندر نہیں ہے اس کو چھوڑ کر جو ٹیم کے اندر موجود ہیں ان کے لیے دعا کریں اور ان کو پورا سپورٹ کریں کہ یہ لوگ جو ہیں وہ کسی طرح اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر کے پاکستان کو جتوانے میں انٹینٹ نظر آیا ہے ٹیم کے اندر کافی عرصے کے بعد۔ یہ انٹینٹ جو ہے یہ بڑھنا چاہیے بجائے اس کے کہ یہ کم ہو، ختم ہو، اور اس کے اندر جو ہے خاص طور پر پاکستان کرکٹ بورڈ کو اہم کردار ادا کرنا پڑے گا۔ کوچ مائک ہیسن کے بیان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا ان کا بیان صحیح ہے، بروقت ہے، اور کیا اس موقع کے اوپر یہ بیان بنتا تھا؟ سوال ہوا ہے تو جواب بھی دیا گیا ہے، تو اس وجہ سے اتنے کچھ زیادہ قصوروات سے قرار نہیں دیا جائے گا مائک ہیسن کو۔ آپ لیکن اس بارے میں کیا سوچتے ہیں کہ مائک ہیسن جو ہیں انہوں نے صحیح بیان دیا ہے بابر اعظم اور رضوان کے بارے میں، یا پھر ان لوگوں کی کرکٹ جو ہے T20 فارمیٹ کی ختم ہو گئی ہے؟ اپنی جو بھی رائے ہے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔